गरीब को रोटी के नवाले के लिए लाले। झंग में एक रोज में आटा 4 रुपए फी किलो महंगा हो गया। 15 किलो का थैला 60 रुपए इजाफे से 1210 रुपए का हो गया। चक्की का आटा भी 100 रुपए फी मन महंगा। शहरी ही नहीं, होटल मालिकान भी परेशान। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे के बदतरीन बहरान के गरीबों को चकरा कर रख दिया। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर से सरकारी आटा गायब। शहरी ओपन मार्केट से महंगे दामों आटा खरीदने पर मजबूर। चनियोट में यूटिलिटी स्टोर्स पर रिलीफ मिलना ख्वाब बनने लगा। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी, घी ओपन मार्केट से भी महंगा मिलने लगा। आटा भी गायब। शहरी बोले रिलीफ नहीं देना तो यूटिलिटी स्टोर्स बनाने का क्या फायदा। यूटिलिटी स्टोर्स खाली अशिया की कीमतों में कमी। 170 अशिया की कीमतों में 10 से 190 रुपए तक की कमी की गई। नोटिफिकेशन जारी। फेस्को का किसी भी तरह रिकवरियां करने का फैसला। बंद फैक्ट्रियों और प्लाजो को भी बिजली के बिल भेज दिए। कारोबारी मराकज को एवरेज पॉलिसी के तहत बिल भेजे गए। ताजर फट पड़े, कहते हैं कारोबार बंद पड़ा, बिल कैसे दें। सरकारी स्कूलों की निजकारी और पॉलिसियों से तंग झंग के असातिज़ा ने फिर मैदान में आने की ठान ली। ज्वाइंट एक्शन कमेटी बन गई। नजीर अहमद अहीर ज्वाइंट चेयरमैन, महर फयाज हुसैन सदर मुंतखब। सोमवार से तदरीसी अमल के बायकॉट का फैसला। सीपीओ कामरान आदिल की डाकुओं के मुकाबले में शहीद होने वाले कांस्टेबल आबद अली के घर आमद। एसपी इकबाल डिवीजन उस्मान मुनीर सैफी भी हमरा मौजूद। शहीद आबिद के बच्चों और अहले खाना को तहाइफ दिए। शहीद के दराजात की बुलंदी के लिए फातिह खानी की गई। फैसलाबाद के 2 थानों में नए एसएचओज की तैनाती। इकबाल फरीद एसएचओ थाना गुलबर्ग की जिम्मेदारियां संभालेंगे। कमरुज्जमा एसएचओ थाना रेल बाजार लगा दिए गए। फैसलाबाद अलाइड अस्पताल 2 इमरजेंसी में जारी तामीराती कामों को ब्रेक लग गई। ठेकेदार अधूरा काम छोड़कर फरार। हुकूमत की जानिब से फ्राहम करदा 10 करोड़ रुपए के फंड से इमरजेंसी वार्ड की इमारत और वॉशरूम्स की हालत बेहतर की जाना थी। झंग डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मरीजों की मुश्किलात के पेश नजर इंतजामिया मुतहरिक। एमएस डॉक्टर सदफ नकवी का टोकन सिस्टम की निगरानी करने का फैसला। रोजाना की बुनियाद पर 1 घंटा टोकन काउंटर्स की मॉनिटरिंग के लिए मौजूद रहेंगी। वज़ीर-ए-आज़म ने यूएन में फलस्तीन और कश्मीर का मसला उजागर किया। लीगी रहनुमा सेनेटर तलाल चौधरी की फैसलाबाद में गुफ्तगू। बोले शहबाज शरीफ ने कौम के जज्बात की तर्जुमानी की। उन्होंने चीफ जस्टिस के साथ पेश आए वाकयात की मजम्मत करते हुए कहा कुछ लोग गालम गलोच फरोग दे रहे हैं। बानी पीटीआई के बारे में डॉक्टर इसरार अहमद की बात दुरुस्त साबित हुई। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशें जारी हैं। एहतजाज का मकसद एनआरओ हासिल करना है। चनियोट भुआना में बाराने रहमत किसानों के लिए जहमत बन गई। फसलों को शदीद नुकसान। गंदम, तिल, कमास, मकई और चारे की फसल में भारी नुकसान उठाने वाले गरीब काश्तकारों ने सर पकड़ लिए। कहते हैं हुकूमत नुकसान का अजाला करे। झंग में भी बारिश फसलों को शदीद नुकसान पहुंचाने लगी। कपास की तैयार फसल तबाह। धान का दाना तैयार हो गया। मजीद बारिशें हुई तो चावल की फसल भी मुतासिर हो सकती है। फैसलाबाद इंतजामिया की अनोखी मंतक। अलाइड अस्पताल की वार्ड से पानी की बजाय मरीजों को निकाल दिया। बारिश हुए 1 रोज गुजर गया मगर अस्पताल में खड़ा पानी मुतलका महकमों का मुंह चढ़ाने लगा। इमरजेंसी, पल्मोनोलॉजी, ओवरफ्लो वार्ड के मरीज और लायकीन दोहरी अजियत में मुब्तला। बारिश के बाद फैसलाबाद के मुतादिद इलाके दरिया बन गए। मिल्लत चौक से हक बाहू चौक तक और शेखुपुरा रोड से मुल्हिका इलाकों में पानी जमा। इलाका मकीन घरों में महसूर। मकामी अफराद फट पड़े। बोले बार बार दरखास्तों के बावजूद कहीं सुनवाई नहीं हो रही।
بارش اور انتظامی نااہلی کاروبار بھی ٹھپ کر گئی۔ فیصل آباد کے ٹاٹا بازار میں ایک روز بعد بھی بارشی پانی موجود، دکانوں کے سامنے پانی کھڑا ہونے سے کاروبار متاثر۔ صدر امار سینٹر خالد محمود کی قیادت میں دکانداروں کا احتجاج، کہتے ہیں مستقل حل نہ نکالا تو واسا آفس کے باہر احتجاج کریں گے۔ کروڑوں کی لاگت سے بنی سیوریج لائن بارش کا پریشر برداشت نہ کر سکی۔ بھوانا کے جھنگ چنیور روڈ کے گلی محلوں میں پانی جمع، بارش کے ایک روز بعد بھی شہریوں کی مشکلات برقرار۔ شدید بارش سے ڈچ کوٹ میں پانی ہی پانی، سپورٹس کمپلیکس میں دراڑیں پڑ گئی، گراؤنڈز میں پانی بھر گیا، قیمتی سامان ناکارہ ہونے لگا۔ شدید آندھی سے متعدد کھمبے گرنے سے بجلی کی فراہمی معطل، انتظامیہ نکاسی آب کی بجائے خاموش تماشائی بن گئی۔ نگہبان پورہ میں بھی درخت گرنے سے بجلی کی مین تاریں ٹوٹ گئیں، بجلی بند ہونے سے معاملات زندگی بری طرح متاثر۔ انتظامیہ کی نااہلی سے چیمپئنز ون ڈے کپ کا فائنل متاثر ہونے کا خدشہ، بارش ہوئے ایک روز گزر گیا مگر اقبال اسٹیڈیم سے پانی نہ نکالا جا سکا۔ ریاض شاہد چوک سے اسٹیڈیم گیٹ تک بارشی پانی جمع، ضلعی انتظامیہ نکاسی آب میں مکمل ناکام۔ آل فیصل آباد الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن کا اجلاس، ماہانہ اجلاس کی صدارت چیئرمین رانا غلام مصطفیٰ نے کی۔ ممبران نے مہنگائی اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ انوریکس سولر انرجی کی طرف سے چیمپئنز کپ کے کھلاڑیوں کے اعزاز میں گرینڈ ڈنر میں کرکٹرز کے ساتھ ساتھ ڈیلرز بھی شریک ہوئے۔ سی ای او انور محمد ذاکر علی نے کہا، چیمپئنز کپ جیسے ایونٹ کرکٹ کے مستقبل کے لیے اہم ہے۔ کمپنی سی ای او عبدالاحد غوری نے ڈیلرز کے تعاون پر زور دیا، بولے ڈیلرز انوریکس فیملی کا حصہ ہیں۔ بیریا ٹاؤن چیمپئنز ون ڈے کپ کا فائنل مارکا، یو ایم ٹی مارفورس کی جیت ہوگی یا لیک سٹی پینتھرز کے سر سجے گا تاج؟ شائقین کرکٹ فائنل مارکا دیکھنے کو بے تاب، اپنی اپنی پسندیدہ ٹیم کی جیت کے لیے پر امید۔ موسم کا حال بتانے والے کہتے ہیں بارش بھی رنگ میں بھنگ ڈال سکتی ہے، شائقین کہتے ہیں میچ ہر صورت کروایا جائے۔ شائقین کا جوش، کرکٹ کا بڑا برانڈ فیصل آباد لانے لگا، پی سی بی کا پی ایس ایل کے میچز کرانے کا اندیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس، بیریا ٹاؤن چیمپئنز ڈے کپ اور اسٹیڈیمز اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا جائزہ لیا گیا۔ پی سی بی چیئرمین محسن نقوی نے کہا، اقبال اسٹیڈیم میں پی ایس ایل میچز کرانے کا جائزہ لیں گے۔ ربیع الاول میں درود و سلام کی محافل کا سلسلہ جاری، بھوانا میں ملت کالج فار گرلز میں محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد، طالبات نے نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ اور دنیا بھر کی طرح فیصل آباد میں بھی امراض قلب سے آگاہی کا دن، ماہرین نے مرغن غذاؤں، سگریٹ نوشی اور ذہنی دباؤ امراض قلب کی وجہ قرار دے دیا، کولیسٹرول، بلڈ پریشر اور شوگر کنٹرول رکھنے کی ہدایت۔